नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश में नया इत्तेहाद सामने आया है, जिससे खित्ते में नई सिफारती और माशी जंग का आगाज़ हो गया है। भारत मुकम्मल तौर पर खित्ते में आउट हो गया है और मोदी सरकार पर क़यामत टूट पड़ी है। पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश में कुर्बतों का नया दौर शुरू हो गया है और भारत दुनिया भर में तन्हाई का सामना कर रहा है। पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश ने मिलकर भारत को सबक सिखाने का फैसला किया है। ईरान के बाद ये तीन ममालिक भारत की ईंट से ईंट बजाने के लिए तैयार बैठे हैं, जिससे मोदी सरकार की नींदें हराम हो गई हैं। भारत को सिफारती महाज पर पाकिस्तान और चीन से शिकस्त का सामना करना पड़ा है। मोदी ने भारत को सारी दुनिया से अलग कर दिया है। भारत के दोस्त ममालिक भी इसका साथ छोड़ गए हैं। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि इन तीन ममालिक से भारत को क्या नुकसान होगा और भारत इस हवाले से क्या तोड़ निकालने जा रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश ने मिलकर खित्ते में एक नए इत्तेहाद को जन्म दे दिया। भारत में कोहराम बर्पा हो गया। इमरान खान जब से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने हैं, पाकिस्तान को दुनिया भर की कामयाबियां मिल रही हैं। चीन और पाकिस्तान की दोस्ती ने भारत के होश उड़ा के रख दिए और भारत के दोस्त ममालिक भी इससे दूर होते जा रहे हैं। मोदी ने अपनी हिंदू इंतहा पसंद पॉलिसियों की वजह से भारत को दुनिया में तनहा कर दिया और भारत का सबसे ज़्यादा करीबी और दोस्त मुल्क बांग्लादेश भी अब उसके खिलाफ मैदान में आ गया। पाकिस्तान और चीन ने बांग्लादेश को अपनी तरफ माइल कर लिया है, जिसका सबूत बांग्लादेश के एक मारूफ अखबार दे चुके हैं। अखबार ने कहा कि वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद ने भारतीय हाई कमिश्नर की मुतअद्दिद दरख्वास्तों के बावजूद गुज़श्ता 4 माह से उनसे मुलाकात नहीं की, जो नई दिल्ली के साथ ताल्लुकात कशीदा होने और करीबी ताल्लुकात पाकिस्तान और चीन की जानिब मुंतकिल होने का इशारा देते हैं। भारतीय अखबार द हिंदू ने हफ्ते के रोज़ बांग्लादेश के एक मारूफ अखबार का हवाला देते हुए कहा कि 2019 में वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद के दोबारा मुंतखब होने के बाद तमाम भारतीय मनसूबे सुस्त रवि का शिकार हैं, जबकि चीनी इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबों को ढाका की जानिब से ज़्यादा हिमायत मिल रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अखबार के एडिटर शर्मल दत्ता ने एक मज़मून में कहा कि भारत की तशवीश के बावजूद बांग्लादेश ने सिलहट में एयरपोर्ट टर्मिनल बनाने का ठेका एक चीनी कंपनी को दे दिया। भारतीय हाई कमिश्नर रिबा गंगुली दास 4 माह से बांग्लादेश के वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उन्हें मुलाकात का वक्त नहीं मिल सका। बांग्लादेश ने आलमी वबा के लिए भारतीय इमदाद के जवाब में भारत को सराहने का नोट भी नहीं अरसाल किया। द हिंदू की रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि इससे ढाका का हालिया झुकाव पाकिस्तान और चीन की जानिब मुड़ता नजर आता है और इसी तरह का इकदाम ईरान में हाल ही में नजर आया था, जिसने चाबहार बंदरगाह रेलवे मंसूबे पर भारत के बगैर आगे बढ़ने का फैसला किया, जिस पर दोनों ममालिक ने मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया था। रिपोर्ट में बुध के रोज़ वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से अपनी बांग्लादेशी हम मनसब को की जाने वाली एक गैर मामूली फ़ोन कॉल का भी जिक्र किया गया। बांग्लादेशी अखबार ने कहा कि बीजिंग अर्बन तामीराती ग्रुप को सिलहट के MAG उस्मानिया एयरपोर्ट में एक नए टर्मिनल की तामीर का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, जो भारत के शुमाल मशरक़ी खित्ते से मिलता है और इसी वजह से इसे नई दिल्ली के लिए हसास इलाका समझा जाता है। बांग्लादेशी हाई कमीशन के सफारती ज़राए ने हिंदू को तस्दीक की कि भारतीय सफ़ीर ने शेख हसीना से मुलाकात का मुतालबा किया, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ताहम न ही ढाका में भारत के हाई कमीशन और न ही भारतीय वजारत ख़ारजा ने अखबार के सवालात का जवाब दिया। भारतीय मिशन के एक सफारतकार ने बताया कि हाई कमिश्नर गंगुली दास दौरे पर ढाका से बाहर गए हुए हैं। दो तरफ़ा ताल्लुकात की सूरत हाल के बारे में तबसरे ऐसे वक्त में सामने आए जब शेख हसीना वाजिद और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान बुध के रोज़ टेलीफोनिक रब्ता हुआ। अगरचे ढाका ने दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाली गुफ्तगू की तफसीलात देने से इनकार कर दिया, लेकिन पाकिस्तान की सरकारी न्यूज़ एजेंसी ने बताया कि इमरान खान ने शेख हसीना को मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से आगाह किया और तनाज़े का हल तलाश करने की कोशिश की। द हिंदू ने कहा कि जुमेरात के रोज़ भारत ने बांग्लादेश को सराहते हुए कहा था कि ढाका कश्मीर को भारत का दाखिली मामला समझता है। दूसरी जानिब मोदी सरकार को यकीन है कि इमरान खान और हसीना वाजिद के दरमियान रब्ता करवाने के पीछे चीन का हाथ है। नई दिल्ली को शुबा है कि बीजिंग 5 दहाई की लंबी तलखी को ख़त्म करने, इस्लामाबाद और ढाका को करीब लाने के लिए सालिस का किरदार अदा करने की कोशिश कर रहा है, जो इस मशरक़ी पाकिस्तान में होने वाले मसालम की असल वजह था। इमरान खान की फ़ोन कॉल पाकिस्तान की तरफ से ढाका तक पहुँचने के इक़दाम की निशानदही करती है, ख़ास तौर पर हसीना मुजीबुर रहमान की बेटी, जो मशरक़ी पाकिस्तान की आज़ादी के जद्दोजहद के लिए कोशिश करते रहे। ढाका मुमकिन तौर पर इस पर राज़ी न होता जब तक कि बीजिंग की तरफ से यह दबाव न आता। उन्होंने निशानदही की कि हसीना और इमरान खान के माबैन गैर मामूली फ़ोन कॉल 1 जुलाई को बांग्लादेश के वज़ीर ख़ारजा AK अब्दुल मोमिन की ढाका में इस्लामाबाद के मंदूब इमरान अहमद सद्दीकी से मुलाकात के तकरीबन 3 हफ्तों बाद हुई है।
اسلام آباد نے دعویٰ کیا کہ صدیقی اور مومن نے دو طرفہ تعلقات کو مستقبل میں فروغ دینے پر اتفاق کیا، تاہم مومن نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان کو پہلے 1971 کی جنگ کے دوران مغربی ممالک پر کیے گئے مظالم کے لیے بنگلہ دیش کے عوام سے باضابطہ طور پر معافی مانگنی چاہیے۔ بنگلہ دیش نیپال، سری لنکا اور مالدیپ کے بعد چوتھا جنوبی ایشین ملک ہے جس پر چین ہندوستان کے پڑوس میں اپنا سیاسی اثر و رسوخ پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، یہاں تک کہ چین کی PLA لداخ کے محاذ پر بھارت کے خلاف جنگ میں مصروف ہے۔ چین نے حال ہی میں بنگلہ دیش سے اپنی درآمدات کے لیے صفر ٹیرف پالیسی نافذ کی، جس کی وجہ سے جنوبی ایشین کمیونسٹ ملک کو بغیر کسی کسٹم ڈیوٹی کے مزید 5000 سے زائد اشیاء برآمد کر سکتی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چین بنگلہ دیش کا متعدد انفراسٹرکچر منصوبوں کے لیے $6 بلین سے زیادہ قرضے دینے کا سوچ رہا ہے۔ ادھر بنگلہ دیش میں چینی سفیر لی جم نے کہا کہ چینی کمپنیوں کو ڈھاکہ لانا صرف اولین ترجیح نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ چین ووہان انتہائی جدید سب میرین بیس پروجیکٹ BNS شیخ حسینہ سمیت متعدد اہم منصوبوں میں تیزی لانا چاہتا ہے۔ چین نے برصغیر پاک و ہند میں اپنے قدم مضبوط کرنے کے لیے بنگلہ دیش نیوی کو 2 آبدوزیں فراہم کی ہیں۔ کیریئر ڈپلومیٹ لی جم بنگلہ دیش کی وزیراعظم شیخ حسینہ کو چینی صدر شی جن پنگ کے قریب لانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ گزشتہ سال چین اور بنگلہ دیش کے مشترکہ بیان میں شیخ حسینہ نے نہ صرف جن پنگ کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی حمایت کی، بلکہ انہوں نے بنگلہ دیش بحریہ اور بنگال کے خلیج میں بحری انتظام کو مضبوط بنانے سمیت دفاعی صنعت کو تقویت دینے کے چین کے منصوبوں سے بھی اتفاق کیا۔ اگرچہ نئی دہلی شیخ حسینہ حکومت کے ساتھ خوشگوار تعلقات سے دوچار ہے، لیکن بیجنگ کی نظر ہے کہ بندرگاہوں، ہوائی اڈوں یا کوکس بازار میں جاری سب میرین بیس جیسے سبسڈی والے بنیادی ڈھانچے کے منصوبوں کی فراہمی کے ذریعے برصغیر میں اپنی موجودگی میں اضافہ کرے۔ بھارتی خفیہ ایجنسیوں کے اعلیٰ ذرائع نے AINS کو انکشاف کیا کہ چینی سرکاری ملکیت والی کمپنی پولی ٹیکنالوجیز انک کو سب میرین بیس پروجیکٹ تفویض کیا گیا ہے اور ایک مکمل تعمیر جس کا اندازہ لگایا گیا ہے اس کی جگہ پر 10,300 کروڑ بنگلہ دیشی ٹکا لگایا گیا ہے۔ سب میرین اڈے پر بیرکس، گولہ بارود ڈپو اور مرمت والی جیسی سہولیات موجود ہوں گی۔ ہندوستانی ایجنسیوں کے ذرائع نے بتایا کہ بیجنگ کے کہنے پر چینی سفیر لی جیم کو بنگلہ دیش میں بنیادی ڈھانچے کے متعدد منصوبوں میں تیزی لانے کا کام سونپا گیا ہے، جن میں کوکس بازار بھی شامل ہے۔ لی جن کا اس سے قبل صوبہ یونان کی حکومت کے ساتھ اقتدار تھا، مبینہ طور پر PLA نیوی کے اعلیٰ کمانڈروں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں جو اس وقت سب میرین پروجیکٹ کو دیکھ رہے ہیں۔ لی جیم نے بنگلہ دیش بحریہ کو چینی ساختہ کاربیٹ کی فوری فراہمی میں بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ اس سے پہلے بنگلہ دیش کو 2016-17 میں چین سے 2 آبدوزیں ملی تھیں جو کوکس بازار میں عارضی اڈے سے کام کر رہی ہیں۔ ان آبدوزوں کی خریداری کے بعد ڈھاکہ نے بنگلہ دیش نیوی کے لیے ایک جدید سب میرین بیس بنانے میں اپنا ہاتھ دینے کے لیے بیجنگ سے رابطہ کیا تھا۔ ڈھاکہ نے پٹھولی میں ایک نیا بحری اڈہ بھی کھڑا کیا ہے جس میں جنوبی بنگلہ دیش میں پیرا بندرگاہ کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ایک آبدوز، برت اور آپریشن کی سہولیات موجود ہوں گی۔ اپنی بحری افواج کو مضبوط بنانے کے لیے وزیراعظم حسینہ واجد نے گزشتہ ماہ BNS سنگرام کے نام سے ایک چینی کاربیٹ کا کام شروع کیا تھا، تاہم اپنے ہمسائے ملک کے ساتھ تعلقات کے پیمانے کو متوازن کرنے کے لیے حسینہ نے بنگلہ دیش کی آزادی میں ہندوستان کے تعاون کی بھی تعریف کی۔ انہوں نے اپنے ملک والوں کو یاد دلایا کہ کس طرح ان کے والد شیخ مجیب الرحمان نے انتہائی محدود وسائل سے نئے آزاد ملک کا سفر شروع کیا تھا۔ بھارتی اخبار دی ہندو نے ہفتے کے روز بنگلہ دیش کے ایک معروف اخبار کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ 2019 میں وزیراعظم شیخ حسینہ واجد کے دوبارہ منتخب ہونے کے بعد تمام بھارتی منصوبے سست روی کا شکار ہیں، جبکہ چینی انفراسٹرکچر کے منصوبوں کو ڈھاکہ کی جانب سے زیادہ حمایت مل رہی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق اخبار کے ایڈیٹر شرمل دتہ نے ایک مضمون میں کہا کہ بھارت کی تشویش کے باوجود بنگلہ دیش نے سلہٹ میں ایئرپورٹ ٹرمینل بنانے کا ٹھیکہ ایک چینی کمپنی کو دیا۔ بھارتی ہائی کمشنر گنگولی داس 4 ماہ سے بنگلہ دیش کے وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کے لیے کوشش کر رہے ہیں، لیکن انہیں ملاقات کا وقت نہیں مل سکا۔ بنگلہ دیش نے عالمی وبا کے لیے بھارتی امداد کے جواب میں بھارت کو سراہنے کا نوٹ بھی نہیں ارسال کیا۔ دی ہندو نے اپنی رپورٹ میں مزید بتایا کہ اس سے ڈھاکہ کا حالیہ جھکاؤ پاکستان اور چین کی جانب مڑتا نظر آ رہا ہے اور اس طرح کا اقدام ایران میں حال ہی میں نظر آیا تھا، جس نے چابہار بندرگاہ ریلوے منصوبے پر بھارت کے بغیر آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا، جس پر دونوں ممالک نے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا تھا۔ اس رپورٹ میں وزیراعظم عمران خان کی جانب سے اپنی بنگلہ دیشی ہم منصب کو کی جانے والی غیر معمولی فون کال کا بھی ذکر کیا گیا تھا۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار پھر تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر بھی کر لیں۔